बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। नाज़रीन, भारत को बड़ा झटका लगा है। ये भारत पाकिस्तान पर नेवल अटैक करने की बात कर रहा था। आज नाज़रीन, भारत का जो अहम तरीन और बड़ा कीमती जहाज है वो समुंदर में गर्क हो गया है। या नाज़रीन, ये बड़ा झटका भारत को लगा है कि एक बहरी जहाज समुद्र में गर्क हो गया। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ एक और बड़ी कामयाबी हासिल की है। जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद नाज़रीन गिरफ्तार भी, और 9 दहशतगर्द मारे गए हैं। इसकी भी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। 9 गिरफ्तारियां हुई हैं, इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत की जानिब से आपको पता है कि बड़े बुलंदो बांग दावे तो किए जाते हैं, लेकिन कभी भारत के जो जहाज़ हैं वो खुद ब खुद गिरना शुरू हो जाते हैं। कभी उनके पायलट्स जो हैं वो अपने तैयारों को खुद ही तबाह कर देते हैं। कभी उनका एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम हो जाता है। यानी भारत जो है उसके मुकद्दर में रुसवाइयाँ ही रुसवाइयाँ आ रही हैं। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि भारत का एक एक बल्क कैरियर है, यानी बहुत बड़ा जो हथियार, यानी एक बहरी जहाज, और ये नाज़रीन बहरी जहाज इंतहाई खौफनाक किस्म का, खतरनाक किस्म का केमिकल लेकर जा रहा था। लेकिन हुआ ये कि बहरा अरब के अंदर भारत का ये जंगी ये माल बरदार बहरी बेड़ा ये समुंदर के अंदर गर्क हो गया है। वजह नहीं बताई गई कि जी क्या है, और यकीनी तौर पे इसमें भी उनकी कैपेबिलिटीज, इनके जो कप्तान हैं, जो बहरी कैप्टन होते हैं इनके जहाज़ों के, वही होंगे। और ये नाज़रीन, ना तो समुद्री तूफान था, ना किसी किस्म के कोई मामलात और हालात थे। तो जाते जाते भारत का जो ये बल्क कैरियर है उसको बचाने की भारतीय नेवी ने काफ़ी कोशिश की है, लेकिन वो मुकम्मल तौर पे समुंदर में गर्क हो गया है। तो ये बड़ा झटका भारत को लगा। नाज़रीन, जब इनकी तहकीकात होती हैं तो तहकीकात को दबा दिया जाता है। वहाँ पे भी इनकी जो पायलट्स हैं, जो इनके कप्तान हैं, यानी जो भी हादसात इनके फ़िज़ाइया में पेश आते हैं या फिर नेवी में आते हैं, उनकी कोई भी रिपोर्ट पब्लिश नहीं करते ये, बल्कि उसको दबा दिया जाता है या फिर उसके कोई मतलब गड़मुड़ करके उसको पेश कर दिया जाता है। अदरवाइज जो भारत के पायलट्स हैं या भारत के कैप्टन्स हैं बहरी जहाज़ों के, वो इस वक्त नाज़रीन पूरी दुनिया के अंदर तनकीद का निशाना बन रहे हैं। फ्रांस खुद ये कह रही थी कि हमारे तैयारों में कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि जो भारत है उसकी कैपेबिलिटी नहीं है इन तैयारों को उड़ाने की। तो नाज़रीन, इसमें शक भी कोई नहीं है कि पहले भी राफेल तैयारा जो है पूरी दुनिया इस्तेमाल कर रही है, लेकिन उसमें कोई इस तरह का नहीं आया। लेकिन कैपेबिलिटी पाकिस्तान की उनसे बेहतर कि पाकिस्तान ने अपने से ज़्यादा जदीद तरीन जंगी तैयारे को तबाह कर डाला। अब भारत को ये बड़ा झटका लगा। पहले ये खबर आ रही थी कि भारत जो है वो लाइन ऑफ कंट्रोल की दूसरी जानिब जो मकबूजा कश्मीर का इलाका है वहाँ पर बड़े पैमाने पे हथियार इकट्ठे कर रहा है। पाकिस्तान के साथ कोई झड़प का इसका प्लान है। तो नाज़रीन, हर किस्म की झड़प जो है उसका जवाब देने के लिए पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे तैयार भी है, और पाकिस्तान जो है उसके पास कैपेबिलिटी भी है। ये भारत ने आजमा के देख लिया। अब नाज़रीन, जो भारत के अहम तरीन तज्जियाकार हैं शशि थरूर, वो क्या कह रहे हैं? उन्होंने कहा है कि भारत को चाहिए कि वो अगर ये सोच रहा है कि वो आज़ाद कश्मीर के इलाके के ऊपर हमला करके तो वहाँ पे कब्जा करेगा, तो उसने पाकिस्तान को आजमा के देख लिया। पाकिस्तान जो है वो ताकत में इनसे बहुत बेहतर है, और उन्होंने देख लिया कि पाकिस्तानी इलाकों के अंदर अगर आप दाखिल होने की कोशिश करेंगे, उनकी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करेंगे, ज़मीनी हदूद की खिलाफ वर्जी करेंगे, तो वो आपके इलाकों में न सिर्फ घुस जाएंगे बल्कि वो आपको तबाह बर्बाद कर देंगे। और उन्होंने कहा कि हम हमला करने के लिए आए तो आगे हमने चीन को खड़ा पाया। तो नाज़रीन, ये बहरहाल भारत की जानिब से कहा जा रही थी कि हम पाकिस्तान ने, हमें चीन ने शिकस्त दी है। तो चीन जो है वो पाकिस्तान की तारीफें कर रहा है कि हमारे तैयारों को तो आज तक किसी ने इतने खूबसूरत अंदाज में उड़ाया नहीं, हमने नहीं उड़ाया जितने खूबसूरत अंदाज में पाकिस्तानी पायलट्स जो है वो हमारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये इनकी जानिब से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अब जो भारत के तज्जिया निगार है वो ये कह रहे हैं कि ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, इसको मुस्तकिल लाइन ऑफ कंट्रोल ये मकबूजा कश्मीर, आज़ाद कश्मीर के दरमियान मान ले
اور مان کر جو ہے وہ انہیں کہے جی کہ جو آپ کے پاس ایریا ہے ہم اس کو نہیں چھیڑتے، آپ ہمارے علاقے کو نہ چھیڑیں، اور یہ جو ہے وہ اس طرح سے سیٹلمنٹ کر لیں۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کشمیری اس بات کو تسلیم نہیں کریں گے، اور وہ تو چاہتے ہیں کہ جی ہمیں تو بالکل اپنا پورے کا پورا علاقہ چاہیے، ہم بھارتی تسلط کے اندر نہیں رہ سکتے۔ تو یہ اس وقت وہاں پہ باتیں چل رہی ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اتنی کیپیسٹی یا کیپیبلٹی نہیں رکھتا کہ وہ پاکستان کے اوپر حملہ کرے اور پھر محفوظ رہ سکے۔ پوری دنیا میں یہ نظارہ سب نے دیکھ لیا ہے۔ اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ فتنہ الخوارج اور فتنہ الہند جو ہیں اس وقت، یعنی کہ بی ایل اے، بی ایل ایف اور ٹی ڈی پی کے دہشت گرد، وہ بڑے پیمانے پہ بھارتی وہاں پہ پاکستان پہ حملہ کرنے کے حوالے سے پلاننگ کر رہے ہیں، اور اس کی ٹریننگ اور تمام تر جو آرڈرز ہیں وہ بھارت کی جانب سے دیے جاتے ہیں۔ اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ پاکستان نے ایک تو بڑا آپریشن کیا ہے بلوچستان کے علاقوں کے اندر، اور اس میں 2 خوارج جو ہیں یہ بی ایل اے کے، وہ لوگ جن کو اسٹوڈنٹس قرار دے کر انہوں نے جو ہے وہ کہا تھا جی کہ یہ دونوں جو ہیں وہ مسنگ پرسن ہیں، لیکن ناظرین پہاڑوں کے اوپر کیے جانے والے پاک فوج کے آپریشن میں یہ 2 دہشت گرد بھی مارے گئے، اور 8 دہشت گرد جو ہے وہ ایک پوائنٹ پہ، اور ایک دہشت گرد کمانڈر ایک جگہ پہ گرفتار ہوا ہے۔ جبکہ دوسری جانب ناظرین 3 مختلف واقعات کے اندر 9 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا، یہ بھی سارے سے سارے بھارتی سپانسرڈ تھے۔ اس میں ناظرین ڈیرہ اسماعیل خان کا علاقہ ہے اور خیبر ڈسٹرکٹ ہے، اس کے بعد ناظرین جو ہے وہ ان کا ٹانک ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پہ یہ جو واقعہ پیش آیا، اور وہاں پہ 3 ایک جگہ پہ، اور جو باقی ہیں وہ دیگر جگہوں پہ 6 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا۔ مجموعی طور پہ ناظرین آج کا جو سکور ہے پاک فوج کا یہ 18 رہا، یعنی کہ 9 گرفتاریاں ہوئیں اور تقریباً 11 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا گیا ہے۔ تو یہ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ پاکستان نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ اس وقت جو فتنہ الخوارج ہیں اور اس کے بعد فتنہ الہند ہے، یعنی دونوں اس وقت ٹی ڈی پی اور اس کے بعد بی ایل اے، بی ایل ایف، ان کے خلاف بڑے پیمانے پہ بڑا ہی بے رحمانہ آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ پہاڑوں کے اوپر اس وقت روزانہ کی بنیاد پر پاک فوج کی جانب سے ڈرون اٹیک بھی کیے جا رہے ہیں ان کے ہائیڈ آؤٹس کے اوپر، اور دوسری جانب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ان کو مارا بھی جا رہا ہے اور پکڑا بھی جا رہا ہے۔ الحمدللہ پاک فوج نے کم و بیش پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر 1 درجن سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیے ہیں۔ یہ صرف ناظرین کے پی کے علاقے کے اندر ہے، جبکہ جو بلوچستان کا علاقہ ہے وہاں پر بھی اتنی ہی تعداد کم و بیش بنتی ہے جو انٹیلیجنس بیس آپریشن کیے گئے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ گمنام ہیروز اس وقت مکمل طور پہ ایکٹیو، اور دشمن کی ایک ایک حرکت کے اوپر نظر رکھیں اور انہیں جہنم واصل کرنے کے لیے، ان کے ارادوں کو ملیامٹ کرنے کے لیے دن رات کوشش کریں۔ ہمارا سلام ہے پاکستان کی مسلح افواج کو، ہمارے گمنام ہیروز کو، جو وطن کے دفاع کو ناقابل تسخیر حد تک مضبوط بنا چکے ہیں، اور انشاءاللہ چاہے دشمن مشرقی محاذ پہ ہو چاہے مغربی محاذ پہ، جہاں پہ بھی ہو پاکستان اسے منہ توڑ جواب دینا جانتا ہے۔ اور اب ناظرین دوسری جانب ایران نے اپنی تقریباً ایریا کے اندر جو پاکستان کے ساتھ بارڈر ملتا ہے اس میں 400 کلومیٹر کا علاقہ، وہاں پہ جو 8 فٹ اونچی جو آئینی دیوار ہے وہ تعمیر کرنے کا اعلان کر دیا ہے، تاکہ دونوں طرف سے جو یعنی ادھر حملہ کر کے یہ پاکستان بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، پاکستان سے حملہ کر کے یہ وہاں بھاگتے ہیں، تو اب جو ہے ان کے راستے بند کرنے کے لیے بڑا فیصلہ ایرانی حکومت نے کر لیا ہے، اور اس میں اب ناظرین وہاں پہ بھی بڑی فینس جو ہے وہ لگانا شروع کر دی گئی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔